5 अगस्त को पाकिस्तान में कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। इस दिन इमरान खान को बदनवानी से लेकर दहशतगर्दी तक के इल्जामात पर जेल में डाले हुए पूरे 2 साल हो जाएंगे। खान का इल्जाम है कि उन्हें पीने के साफ पानी जैसी बुनियादी इंसानी हकूक से भी महरूम रखा जा रहा है। फिर आता है इस मुल्क का सबसे बड़ा खिलाड़ी एस्टेब्लिशमेंट। ये एहतजाज उनके लिए खुला चैलेंज है। हाल ही में भारत के साथ सरहदी जंगों के बाद एस्टेब्लिशमेंट की अवामी मकबूलियत में मुबैना तौर पर इजाफा हुआ। साथ ही ये वफादारी का खत्मी इम्तिहान है। जब दबाव हो तो कौन खान से वाकई वफादार रहे। एहतजाज की कॉल जेल की कोठरी से की गई है। जंग की लकीरें खींची जा चुकी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि फैसल के दिल की आवाज आप तक बर वक्त पहुंच सके। 5 अगस्त को पाकिस्तान में कुछ बहुत बड़ा होने वाला है। अडियाला जेल की एक छोटी सी कोठरी से साबिक वजीर आजम इमरान खान ने एक मुल्कगीर एहतजाज का ऐलान किया है जो कि पूरे मुल्क को हिला के रख सकता है। ये तारीख कोई इत्तेफाक नहीं है। ये ठीक 2 साल बाद की तारीख है जब उन्हें जेल में डाला गया था। एक ऐसा वक्त जिसने पाकिस्तान की सियासत को नाकाबिल तसव्वुर तरीकों से तोड़ दिया। ये एहतजाज हुकूमत और एस्टेब्लिशमेंट दोनों के लिए एक खुला चैलेंज है। इसे आइन और अवाम की मर्जी के लिए आखिरी जंग के तौर पर भी पेश किया जा रहा है। लेकिन असल ट्विस्ट ये है कि क्या इनकी अपनी पार्टी जो बुरी तरह से तकसीम है उस दिन ईमानदारी से अपने फराइज सर अंजाम दे पाएंगे? तमाम के तमाम मुत्तहिद होकर क्या निजाम को चैलेंज कर पाएंगे, या ये वो दिन होगा जब इनकी अंदरूनी लड़ाई सब कुछ बर्बाद कर देगी? आइए इक्तदार की इस जंग और अंदरूनी लड़ाइयों और पाकिस्तान का क्या कुछ दांव पर लगा है इसका तफसीली जायजा लेते हैं। 5 अगस्त की तारीख पागलपन की हद तक कलामती है। इस दिन इमरान खान को बदनवानी से लेकर दहशतगर्दी तक के इल्जामात पर जेल में डाले हुए पूरे 2 साल हो जाएंगे। लेकिन इनके लाखों खामियों के लिए ये इंसाफ का मामला नहीं है। वो समझते हैं कि ये उनकी तहरीक को कुचलने का एक बहुत बड़ा मंसूबा है। तो सलाखों के पीछे से ये एहतजाज की कॉल ये सिर्फ उन्हें बाहर निकालने के लिए नहीं, वो इसे पाकिस्तान की रूह की जंग करार देते हैं। जेल से भेजे गए पैगामात में खान कहते हैं कि वो 78 साल निज़ाम से लड़ रहे हैं। ये एस्टेब्लिशमेंट के दहाइयों पुराने सियासी गलबे पर सीधा हमला है। ये बहुत बड़ी बात है। इस एहतजाज को इस तहरीक का अरूज बनाने के लिए डिज़ाइन किया गया जिसे उनकी पार्टी हकीकी आज़ादी कहती है, यानी एक आज़ाद अदलिया, आइन की बालादस्ती और एस्टेब्लिशमेंट की सियासी इंजीनियरिंग के खात्मे की जंग। PTI के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने कहा है कि यह सिर्फ सियासी बका की जंग नहीं बल्कि कौम की खुद मुख्तारी की लड़ाई। कहानी बहुत ताकतवर है। एक रहनुमा जो सख्त हालात में भी कैद है, कौम को एक आखिरी जंग के लिए इकट्ठा करने की कोशिश कर रहा है। खान का इल्जाम है कि उन्हें पीने के साफ पानी जैसी बुनियादी इंसानी हकूक से भी महरूम रखा जा रहा है। वो 2024 के इंतखाबात में मुबीना धांधली, माशी बहरान और पार्टी पर क्रैकडाउन पर अपने हामियों के तमाम गुस्से को सड़कों पर एक बहुत बड़े ताकत के मुजाहरे में बदलना चाहते हैं। असल सवाल ये है, पाकिस्तान को असल में कौन चलाता है? अवाम या पर्दे के पीछे डोरियां हिलाने वाली एक खुफिया एस्टेब्लिशमेंट? ये सब कुछ उस एक दिन पर मुनहसर है। जिस पार्टी ने ये सब करना है, PTI, वो खुद एक मुकम्मल अफरा तफरी का शिकार। ये पागलपन है। यहाँ तक कि इमरान खान ने अपने जेल की कोठरी से तस्लीम किया कि उनकी पार्टी के ड्रामे की वजह से 5 अगस्त की तहरीक को नुकसान पहुंच सकता है। अंदरूनी लड़ाई नाकाबिले यकीन हद तक शदीद है। ये पर्दे के पीछे नहीं हो रही, ये खुली अवामी जंग है। एक तरफ खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला अली अमीन गंडापुर, जिन्होंने अपने 90 दिन के करो या मरो एहतजाज का ऐलान किया, जो 5 अगस्त के मंसूबे को मुकम्मल तौर पर नजरअंदाज करता नजर आए। और फिर एक और आला रहनुमा आलिया हमजा ने अवामी सतह पर उनके मंसूबे पर तनकीद की और मुतालबा किया कि पार्टी 5 अगस्त पर कायम रहे। यह अवामी झगड़ा एक बहुत बड़े गहरे मसले की तरफ इशारा करता है। तज्जियाकारों का कहना है कि पार्टी के अंदर कम अज कम 3 मुख्तलिफ ग्रोह इक्तदार के लिए लड़ रहे हैं। कुछ रहनुमा खान की गैर मौजूदगी में इक्तदार पर कब्जा करने पर तवज्जो दे रहे हैं। अंदरूनी लड़ाई इतनी बिगड़ गई है कि खान को जेल से एक वार्निंग भेजनी पड़ी जिसमें उन्होंने ड्रामा करने वाले किसी भी शख्स को पार्टी से निकालने की धमकी दी और उसे अपने मिशन से बराह रास्त गद्दारी करार दिया। PTI के तर्जुमान इसे मामूल की बहस कहकर टालने की कोशिश करते हैं, लेकिन शवाहिद कुछ और ही बताते हैं। इससे पहले जेल में शाह महमूद कुरैशी ने ताकतवर हलकों में यानी एस्टेब्लिशमेंट के साथ मुज़ाकरात की अपील भी की थी। क्या आप यकीन कर सकते हैं, आप एक कौमी इनकलाब की क़यादत कैसे कर सकते हैं अगर आप अपनी टीम को भी एक सफ़े पर नहीं ला सकते? ये उनकी सबसे बड़ी कमजोरी है। फिर आता है इस मुल्क का सबसे बड़ा खिलाड़ी एस्टेब्लिशमेंट। ये एहतजाज
ان کے لیے کھلا چیلنج ہے اور ان کا رد عمل انتہائی سخت رہا ہے، خاص کر 9 مئی کے فسادات کے بعد پی ٹی آئی کے ہزاروں کارکنوں کو گرفتار کیا گیا۔ عدالتیں پارٹی کے اعلیٰ رہنماؤں اور کارکنوں کو ناقابل یقین قید کی سزائیں سنا رہی ہیں۔ ان کا منصوبہ بہت سادہ لگتا ہے، پی ٹی آئی کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا جائے۔ حکمت عملی دو طرفہ لگتی ہے، ایک طرف لوگوں کو سڑکوں پہ آنے سے ڈرایا جائے اور پارٹی کے اپنے ڈرامے کی وجہ سے اس کو اندر سے کمزور کرنا۔ بظاہر یہ ایک زبردست حکمت عملی لگتی ہے۔ عمران خان جتنی بھی دیر جیل میں رہیں گے ان کی پارٹی افراتفری کا شکار رہے گی اور اسٹیبلشمنٹ اتنی ہی مضبوط نظر آئے گی۔ حال ہی میں بھارت کے ساتھ سرحدی جھڑپوں کے بعد اسٹیبلشمنٹ کی عوامی مقبولیت میں مبینہ طور پر اضافہ ہوا اور آرمی چیف کو فیلڈ مارشل کے عہدے پر ترقی دی گئی، جس سے ان کا اختیار مزید مضبوط ہوا۔ اس ماحول میں اسٹیبلشمنٹ کے سامنے ایک بڑا احتجاج بہت بڑا جوا ہے۔ اسے صرف ایک احتجاج کے طور پر نہیں دیکھا جائے گا بلکہ ریاست پر براہ راست حملے کے طور پر دیکھا جائے گا، جس سے اور بھی بڑا کریک ڈاؤن ہو سکتا ہے۔ داؤ پر سب کچھ لگا ہے۔ یہ سب کچھ پاگل پن ہے یا نہیں؟ آپ کے خیال میں کیا ہوگا؟ کیا پی ٹی آئی واقعی یہ کر پائے گی یا اسٹیبلشمنٹ جیت جائے گی؟ مجھے نیچے کمنٹس میں اپنی پیش گوئیاں بتائیں، اور اگر آپ کو یہ تجزیہ مفید لگ رہا ہے تو ابھی سبسکرائب کے بٹن کو دبائیں اور نوٹیفیکیشن بیل کو بجائیں تاکہ آپ اپڈیٹ رہ سکیں۔ لیکن یہ صرف سیاست نہیں ہے، یہ بہت ہی ذاتی کہانی بھی ہے۔ عمران خان کا خاندان اب اس جنگ میں کود پڑا ہے۔ ان کی مسلسل قید خود ایک احتجاجی نعرہ بن چکی ہے۔ ان کی بہن علیمہ خان مقصد کے لیے ایک جنگجو بن کر ابھری ہیں، جو جیل کے باہر سے آواز اٹھا رہی ہیں۔ وہ لوگوں سے کہہ رہی ہیں کہ کسی رہنما کا انتظار نہ کریں بلکہ اپنے لیے خود کھڑے ہوں، اور اب تو ان کے بیٹے بھی بیرون ملک طاقتور لوگوں سے مل کر ان کا مقدمہ اجاگر کر رہے ہیں۔ یہ ایک شاندار حکمت عملی ہے۔ یہ ایک سیاسی شخصیت کو انسان بناتی ہے اور لڑائی کو بنیادی انصاف کی جنگ کے طور پر پیش کرتی ہے۔ یہ ظلم اور لچک کی کہانی ہے اور یہی ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ وہ اب اتنے مقبول ہیں۔ ساتھ ہی یہ وفاداری کا ختمی امتحان ہے۔ جب دباؤ ہو تو کون خان سے واقعی وفادار رہے؟ ڈاکٹر یاسمین راشد جیسی بزرگ رہنماؤں کو 10 سال قید کی سزا سنائی گئی، جو وفادار رہنے کی قیمت کی یاد دہانی ہے۔ 5 اگست کا احتجاج اس وفاداری کا امتحان ہے۔ یہ صرف ایک پارٹی سے نہیں بلکہ اس شخص سے ہے جو جیل کی کوٹری سے مذمت کی علامت بن چکا ہے۔ تو 5 اگست کو کیا ہو سکتا ہے؟ یہاں 3 پاگل پن پر مبنی منظرنامے ہیں۔ پہلا منظرنامہ، مکمل ناکامی۔ یہ وہ چیز ہے جس سے عمران خان خود خوفزدہ نظر نہیں آتے۔ پارٹی کا ڈرامہ جیت جاتا، ٹرن آؤٹ بہت کم اور پوری تحریک ناکام ہو جاتی۔ یہ حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے وقتی طور پر بظاہر ایک جیت ثابت ہو سکتی ہے، اور یہ بھی ثابت کر دے گا کہ پی ٹی آئی خان کے بغیر کچھ بھی نہیں۔ دوسرا منظرنامہ، نئی چنگاری۔ بالکل اس کے برعکس ہو سکتا ہے۔ ہر جگہ بہت بڑے پیمانے پر پرامن ہجوم کا نکلنا۔ یہ شاید راتوں رات حکومت نہ گرا سکے، لیکن یہ ایک بہت بڑی عوامی بیداری ہوگی۔ یہ ثابت کر دے گا کہ پی ٹی آئی ختم نہیں ہوئی اور سب پر پاگل پن کی حد تک دباؤ ڈالے گا۔ یہ دکھائے گا کہ تحریک پارٹی کے ڈرامے سے بہت بڑی ہے۔ اور تیسرا اور خطرناک منظرنامہ، وحشیانہ کریک ڈاؤن۔ یہ سب سے خطرناک ہے۔ احتجاج اتنے بڑے ہیں کہ ریاست انہیں ایک حقیقی خطرہ سمجھتی ہے اور پوری طاقت سے جواب دیتی ہے۔ اس کا مطلب بڑے پیمانے پر گرفتاریاں، تشدد اور ایک گہرا سیاسی بحران ہو سکتا ہے۔ یہ قلیل مدت میں تحریک کو کچل سکتا ہے، لیکن یہ بہت بری طرح الٹا بھی پڑ سکتا ہے اور پاکستان کی اندرونی سیاست پوری دنیا کے سامنے بے نقاب ہو جائے گی۔ تو 5 اگست صرف ایک تاریخ نہیں، یہ پاکستان کے لیے بہت کچھ ہے۔ یہ حساب کتاب کا ایک لمحہ ہے۔ یہ اس بات کا امتحان ہے کہ کیا کوئی تحریک اپنے کرشماتی رہنما کے بغیر اپنے ہی گھر میں مکمل افراتفری کے باوجود زندہ رہ سکتی ہے۔ یہ ریاست کی اختلاف رائے کو برداشت کرنے کی صلاحیت کا بھی امتحان ہے۔ احتجاج کی کال جیل کی کوٹری سے کی گئی ہے، جنگ کی لکیریں کھینچی جا چکی ہیں، لیکن نتیجہ توازن پر لٹکا ہوا ہے، جو عمران خان کے ویژن اور ان کی پارٹی کی افراتفری کی حقیقت کے درمیان پھنسا ہوا ہے۔ یہ دن ایک کمزور سی آواز کے ساتھ بھی ختم ہو سکتا ہے، یا ایک ایسی آگ بھڑکا سکتا ہے جو پورے پاکستان کی نئی تاریخ لکھے گی۔ اس وقت پوری دنیا دیکھ رہی اور تاریخ دیکھنے کا انتظار کر رہی ہے کہ آگے کیا ہوگا۔ آپ کے خیال میں یہ احتجاج کامیاب ہوگا؟ کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ۔